वेलकम टू शो कहेंगे डॉक्टर नबी आपको। डॉक्टर नबी, हम लोग बच्चे को गैजेट तो दे देते हैं, आम रूटीन है हमारे घरों की, हम बच्चे से जान छुड़वाने के लिए या उसे मसरूफ करने के लिए, शरारतें ना या उसके एंटरटेनमेंट के लिए, पर लेकिन उसके दिमाग पर क्या असरात मुरतब होते हैं, बच्चा किन किन बीमारियों का शिकार हो रहा है, हमें अवेयरनेस ही नहीं है, उनके ऊपर थोड़ा सा हमें बताइए। देखिए, जहाँ पे फिजिकल हेल्थ बच्चों की बहुत ज़रूरी है, वहाँ मेंटल हेल्थ उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है। मैं हमेशा कहती हूँ कि देयर इज़ नो हेल्थ विदाउट मेंटल हेल्थ। माँ बाप इस चीज़ को नहीं समझ रहे। माँ बाप क्या, हमारे माशरे का कोई भी शख्स इस चीज़ को नहीं समझ पा रहा कि बच्चों को गैजेट दे देने से आप अपना टाइम तो जो है वो गुजार लेते हैं, लेकिन बच्चों पे जो इसके जहनी असरात पड़ते हैं वो इंतहाई ख़तरनाक हैं। क्योंकि हमारे यहाँ जो ये जहनी बीमारियाँ प्रोड्यूस हो रही हैं, जिसमें बच्चे मुख्तलिफ़ किस्म की एक्टिविटीज़ में मुलव्विस हैं, आपके यहाँ 8 साल से और 16 साल के बच्चे जो हैं वो क्रिमिनल एक्टिविटी में जो है वो मुलव्विस हैं। क्यों? क्योंकि आपने उनको गैजेट दे दिया है। वो गैजेट में क्या देखते हैं, वहाँ पे वो कौन सी क्रिमिनल एक्टिविटी को जो है वो देखकर उसको अपने ऊपर जो है वो तारी करते हैं। मैं हमेशा कहती हूँ कि विजुअल बहुत अहमियत रखता है। साइकोलॉजिकली आप जो विजुअल देखते हो, आप वही अटेम्प्ट करने की कोशिश करते हो। अच्छा, अभी हम बात भी कर रहे थे डॉक्टर नबिया कि हमारे सामने, बड़ों के सामने बहुत सी काबिल एतराज़ चीज़ें आप स्क्रॉल करते हुए आती हैं। जी, आ जाती हैं। मोबाइल के ऊपर फिल्टर तो है नहीं, जब हम बच्चों को दे देंगे तो यकीनी तौर पे वो सब कुछ बच्चे भी देखेंगे, कुछ भी देखेंगे और देख रहे हैं। इसीलिए आपके बच्चों के साथ जो है वो, क्योंकि उन्हें अवेयरनेस नहीं है तो वो गलत तरफ निकल जाते हैं। आपके माशरे में बेरारवी और माशरे में जो ये बेहयाई है, इसके फैलने की एक बहुत बड़ी वजह आपका ये गैजेट है, जो आपने बच्चों को ऐसे ही दे दिया है और उस पर कोई आपने जो है वो सिक्योरिटी पर्पस के लिए कोई पॉलिसी नहीं दिखाई। क्योंकि हमारे पास देखिए, हमारे माशरे में वैसे भी पॉलिसी का रुझान नहीं है पाकिस्तानी माशरे में। बाहर अगर आप देखें तो बच्चों को स्पेशल जब कोई गैजेट दिया जाता है तो प्राइवेट पॉलिसीज़ का जो है वो बड़ा इंतजाम किया जाता है, चेक एंड बैलेंस रखा जाता है। हमारे यहाँ ये अनफॉर्चुनेटली नहीं है। लेकिन हम यहाँ पर ये भी बात करते हैं कि बच्चा, क्योंकि अब सारा कुछ डिजिटलाइज हो रहा है, तो हम बच्चे को उससे दूर भी नहीं रख सकते। डिजिटल दुनिया से करीब भी रखना है, उसे नॉलेज भी देना है, जो कि बच्चा यूजुअली इसी से गेन करता है। कभी उसके हाथ में टैब है तो उससे हम कुछ सिखा रहे हैं, लैपटॉप से सिखा रहे हैं, या टीवी से बहुत सारी चीज़ें भी सीख सकते हैं। पॉजिटिव पहलू भी बहुत सारे हैं तो नेगेटिव पहलू भी बहुत सारे हैं। हम जहाँ पर बात कर लेते हैं टीवी स्क्रीन की भी, तो उसका भी टाइम मुख्तस कर देना, या फिर यूट्यूब को उस तरह से लॉक कर देना कि बच्चे वो मवाद ना देख पाएं, ये कितना ज़रूरी है? क्योंकि हम बिल्कुल तो दूर नहीं कर सकते। आपने अपने बच्चों को उनके गैजेट्स में, उनके मोबाइल फ़ोन में, टैब में VPN चला रहे हैं बच्चे आपके यहाँ, और आप इससे आगे की क्या बात करेंगे? जहाँ पर वो रिस्ट्रिक्टेड एरियाज़, जिसमें रेड लाइन एरिया होता है, जो वेबसाइट्स होती हैं जिस पे आप नहीं जा सकते, बच्चे वो भी देख रहे हैं। फेसबुक, इतना वाहियात कंटेंट वहाँ पर जो है वो मौजूद है बच्चों के लिए कि आप सोच नहीं सकते। ज़रा सा आप जो है वो कोई चीज़ वहाँ पे स्क्रॉल करेंगे तो साथ ही कोई जो है वो डिफरेंट चीज़ें निकलनी शुरू हो जाएंगी। आपका बच्चा जब कोई गलत चीज़ देखेगा तो ये हो ही नहीं सकता कि उसको उसके साइड इफ़ेक्ट्स का पता हो। 8 साल से 12 साल के बच्चे एक्सप्रेसिव भी इतने नहीं होते, उन्हें समझ भी नहीं आ रही होती कि वो जो देख रहे हैं, अगर वो इसको अटैम्प्ट करेंगे तो उसके नुकसानात क्या हैं। अच्छा, लेकिन डॉक्टर साहब, बच्चे खाना खाने से इनकार कर देते हैं, वो शोर शराबा उधम तूफान मचा देंगे अगर आप उनके हाथ में मोबाइल या कोई ऐसा गैजेट नहीं देंगे। आदत डाल टैकल कैसे करें? पेरेंट्स क्या करें? टैकल ऐसे करें कि अपना टाइम स्पेंड करने के लिए बच्चों को ये मोबाइल फ़ोन हाथ में मत पकड़ाएं। आप बच्चों के साथ फिजिकल एक्टिविटी रखें, कम्युनिकेशन रखें। बेसिकली माँ बाप का जो कम्युनिकेशन है वो बच्चों के साथ कम हो गया है, उनका अपने काम के साथ जो है वो कम्युनिकेशन ज़्यादा हो गया है। औरत ने आज की ये सीख लिया है कि उसने मर्द के शाना बशाना कैसे चलना है, लेकिन औरत ने आज की ये नहीं सीखा कि उसने अच्छी माँ कैसे बनना है, उसने अपने बच्चों की तरबियत कैसे करनी है। आपके यहाँ की 60% जो औरतें हैं वो सिर्फ अपने शौहर पे तो नज़र रखे हुए हैं कि इसका किसके साथ चक्कर चल रहा है या एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कहाँ चल रहा है, और बच्चों को भी इस काम पे लगाया हुआ है। तो बच्चों की मेंटल हेल्थ जो है वो ब्रेक हो रही है, बच्चे मेंटल इलनेस का शिकार हो रहे हैं। आपका बच्चा इस वक्त एंजाइटी में है, आपका बच्चा इस वक्त ईटिंग डिसऑर्डर में है, आपका बच्चा इस टाइम स्लीपिंग डिसऑर्डर में है। फिजिकल एक्टिविटी की आपने बात की, क्या क्या फिजिकल एक्टिविटीज़ हो सकती हैं? किस तरह से मैनेज करें टाइम को? किस टाइम पे क्या होना चाहिए? देखिए, फिजिकल एक्टिविटी, एक तो बच्चों का एक कम्युनिकेशन टाइम होना चाहिए माँ बाप के साथ, वो बैठे और उनको जो है वो सुना जाए, बच्चों को आप सुने। अगर आप अच्छा, वो मैजिकल आवर्स कहा जाता है, एक सो के जब उठता है बच्चा, सोने से पहले और स्कूल से आने के बाद, ये रिकमेंड करेंगे? अच्छा, रात के टाइम बच्चे को ज़्यादातर कोशिश करें कि माएँ अपने सीने से लगा के सुलाएं। चाहे आपका बच्चा बड़ा भी है, उसको या तो प्यार करें, उसके माथे पे प्यार करें, ये साइकोलॉजिकल बहुत अच्छे इफेक्ट्स देता है। वालिद को चाहिए कि जब वो सुबह घर से निकल रहा है तो वो अपनी बीवी के साथ साथ अपने बच्चों को भी प्यार करें,
تاکہ بچے جو ہے وہ کمفرٹ زون میں آئے, انہیں پتہ ہو. دیکھیں والدین کا ایک جو کنیکشن بچوں کے ساتھ ہونا چاہیے وہ نہیں ہے. اور دوسرے, اگر آپ گیجٹ بچوں کو دے رہے ہیں تو آپ کے پاس پورا چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے کہ آپ کا بچہ کیا دیکھ رہا ہے. آپ اس کی پوری پلے لسٹ چیک کریں کہ اس نے سارا دن میں کیا چلایا ہے. بچے اکثر پلے لسٹ ڈیلیٹ کرنا نہیں جانتے, تو یہ میں نے آپ کو جو ہے وہ آن ایئر یہ بات بتا دی ہے. بہت سے بچے بھی سن رہے ہوں گے, اب ان کو بھی پتہ چل گیا ہے. لیکن بچوں کوشش یہ کریں, میں بچوں کے لیے بھی آپ کے پروگرام سے میسیج دینا چاہوں گی کہ کوشش یہ کریں کہ اگر کوئی بھی غلط چیز آپ کے سامنے آتی ہے اس کو سکرول کر دیں, اس کو ہائڈ کر دیں. یا اگر آپ کو نہیں پتا تو آپ کم سے کم اپنے والدین کے ساتھ ضرور شیئر کریں کہ آپ نے کیا دیکھا ہے, اور والدین بچوں کو یہ ضرور موقع دیں کہ وہ کیا دیکھ رہے ہیں, ڈسکس کریں اور آپ کو بتائیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہم جہاں پہ بات کرتے ہیں نا کہ بچوں کے ساتھ ایک کوالٹی ٹائم اور شیئرنگ, بچوں کو اپنا دوست بنانا. میں کل کی بات ہی بتاؤں گی, چھوٹا ہے بچہ میرا بھی 6 سال کا ہے, تو مجھ سے سوتے وقت سوال کر رہا ہے کہ مما کیا کسی کو مار دینا ٹھیک ہوگا اگر وہ آپ کے ساتھ غلط کر رہا ہے. تو اب میرے مائنڈ میں کہا ہے کہ شاید اس نے کسی سے سنا ہوگا کہ اس کو مار دیتے ہیں, اس کو یہ کرتے ہیں, مارنا اچھا ہوتا ہے. تو میں اس کو ایک حدیث کی روشنی میں اور اللہ تعالیٰ کا فرمان اور وہ بتا رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس نے ایک شخص کو مار دیا نا, اس نے پوری انسانیت کو مار دیا. اسے بڑے پیار سے سمجھا رہی ہوں کہ بیٹا اس کا مطلب ہے اس نے سب کو مار دیا. تو آپ نے ہم نے کسی کو مارنا نہیں, یہ غلط ہوتا ہے. بچے یہ گیمز سے سیکھ رہے ہیں. ایگزیکٹلی. لیکن یہ جو میں کمیونیکیشن گیپ کی بات کر رہی ہوں, وہ بچہ آپ کے ساتھ بات نہیں کرے گا, ڈسکس نہیں کرے گا, آپ اس کو سمجھا بھی نہیں پائیں گے. اس کے اندر سے مائنڈ میں خود امیج بنا لیا کہ مجھے مار دینا چاہیے یا مجھے یہ کر دینا چاہیے. کل کو جا کے وہ بچے وہی کچھ کرتے ہیں. تو پیرنٹس اگر بچوں کو گیجٹس دے رہے ہیں تو ساتھ ساتھ اگر ان کی تربیت اور ان کو سمجھانے کا عمل بھی جاری رکھیں, قرآن و سنت کی روشنی میں انہیں سمجھاتے رہیں, تو وہ کتنا ضروری ہے. پاکستان میں نا سب سے پہلے ماؤں کی, جو ماں ہے نا اس کی ذہنی صحت پہ کام کریں. جس کی ماں کی ذہنی صحت سٹرونگ ہوگی نا, اس کے بچے کی ذہنی صحت بھی سٹرونگ ہوگی. یہ میں آپ کو اتھینٹکلی بات کر رہی ہوں یہاں پہ آپ کے شو میں بیٹھ کے. جو ماں مینٹلی طور پہ سٹرونگ ہوگی نا, اس کا بچہ کبھی بھی غلط طرف نہیں جائے گا, کیونکہ ماں کی پوری وہ ایک ماں ہوگی. یہاں پہ عورتیں بیویاں بن جاتی ہیں لیکن ماں نہیں بنتی ہیں. لیکن یہ مسئلہ تو یہ ہے نا کہ مائیں جو ہیں وہ ہسبینڈ کو قابو کرنے کے چکر میں بس وہ بچے ان کے بے قابو ہو رہے ہیں. بچوں کی تربیت پہ کوئی فوکس نہیں. جی, بچوں کی تربیت پہ فوکس تب ہوگا جب ماں کا اپنی ذات پہ فوکس ہوگا. ماں بچے سے سب سے زیادہ پیار کرتی ہے. اس دنیا میں ماں سب سے بڑا اور قیمتی ہمارے پاس تحفہ ہے. لیکن آج کی ماں پہ میرے پاس بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ میں آج کی ماں سے پوچھتی ہوں کہ شوہر پہ نظر رکھنے کی بجائے بچوں پہ نظر کیوں نہیں رکھتی, بچوں کی مینٹل ہیلتھ کو کیوں نہیں دیکھتی, اسکول کیوں نہیں جاتی, بچوں کے جو ہے وہ ارد گرد جو وہ جن دوستوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں ان دوستوں کے گھر کا ماحول کیا ہے, وہاں کون سی لینگویج بولی جاتی ہے, بچے کس طرح کی جو ہے وہ کمیونٹی میں سوسائٹی میں اٹھتے بیٹھتے ہیں. یہ بریک سے پہلے جو افسوسناک واقعہ ہم کراچی کا ڈسکس کر رہے تھے, وہ آپس میں بچے ہی تھے اور سارے ٹین ایجرز ہیں. انہوں نے کیا کر دیا ہے, کیا قیامت ڈھا دی ہے وہاں پہ. دیکھیں ہمارے ڈراما سے تعلق رکھتے ہیں, پڑھے لکھی فیملی سے تعلق رکھتے ہیں, پیسے والی فیملی سے تعلق رکھتے ہیں, لیکن نہ شعور نہ تربیت پیسہ تو نہیں دے سکتا. یہ تو آپ نے خود بچے کو سکھانا اور سمجھانا ہے. جہاں پہ والدین ہی اس چیز کو نارمل لے لیتے ہیں کہ یہ بڑا ہی کول نظر آنے کے لیے اور سوسائٹی کا ایک سمبل جسے سمجھ لیتے ہیں, اسٹیٹس سمبل, تو پھر بچے ہمارے بیرا روی کا شکار ہی ہوں گے. دیکھیں ماں باپ نے نظر رکھنی ہے. پہلے ایک جملہ بولا جاتا تھا کہ جو ہے وہ کھلاؤ سونے کا نہیں والا, لیکن دیکھو شیر کی نظر سے. اب یہ شیر کی نظر یہ نہیں ہے کہ بچے پہ 24 گھنٹے شیر بن کے بیٹھے رہنا ہے. یہ شیر کی نظر یہ ہے کہ بچے کے صحیح اور غلط ایٹیٹیوڈ کو آپ نے بھانپنا ہے. آپ بچے کے بیہیویئر سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بچہ آپ کا کس سمت میں جا رہا ہے. بچہ اگریسو ہو رہا ہے, غصے میں بدتمیزی میں آ رہا ہے, تو سمجھ لیں کہ بچہ کوئی ایسی چیز دیکھ رہا ہے جو اگریشن پیدا کر رہا ہے. بچے کا بیہیویئر چینجز, دیکھیں موڈ سوئنگز ہوتے ہیں بچوں کے ساتھ, موڈ ڈس آرڈرز ہوتے ہیں. ان چیزوں کو سمجھنا ہمیں بہت نشاندہی کرنا پیرنٹس کی ذمہ داری ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر نبیہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. ناظرین امید کرتے ہیں آپ سیکھیں گے, بچوں پہ نظر رکھیں, ان کی اصلاح آپ کا کام ہے.